दीन भी अल्लाह बनाता है, नबी भी अल्लाह बनाता है, इमाम भी अल्लाह ही बनाता है। बंदों का बनाया दीन भी ठीक नहीं होता, बंदों का बनाया नबी भी ठीक नहीं होता, तो यकीनन बंदों का बनाया इमाम भी ठीक नहीं। जिसे लोग बनाएं उस दीन में गलती हो सकती है, जिसे लोग बनाएं उस नबी में गलती हो सकती है, जिसे बंदे बनाएं उस इमाम में गलती हो सकती है। मेरे अहले सुन्नत अहबाब तशरीफ़ फरमा हैं, इस मजलिस से लेके खाना काबा के सहन तक जहां आप चाहें, जिस तरह आप चाहें, हम हलफ देने के लिए तैयार हैं। हमने 12 माने हैं, बनाए नहीं। हमने ये 12 इमाम माने हैं, मौला हुसैन इज़्ज़त अता फरमाए, बनाए नहीं। मौला एक भी इमाम हमने अपनी मर्जी से नहीं बनाया, बनाया अल्लाह ने है, हमने सिर्फ माना। हमारे यहाँ इमामत अली से शुरू होती है, महदी तक जाती है। हमारे यहाँ इमामत अल्लाह से शुरू, अली से शुरू है, महदी पे खत्म है। अली से लेके महदी तक ये जो 12 हैं, एक भी शियों की मर्जी से नहीं बना। किसी के मजहब पे तनकीद नहीं करने आया, किसी के मसलक पे कीचड़ उछालना हमारा शेवा ही नहीं। इत्तेहाद की दावत दूंगा, लेकिन अपने मजहब के अकीदे के अंदर रह के। मैं उस इत्तेहाद का कायल नहीं है जहां अपना ही अकीदा छोड़ दिया जाए। हमने 12 इमाम माने हैं, बनाए नहीं। अगर हम में से, मैं क्योंकि जमींदार तबका मेरे सामने बैठा हुआ है, अगर कोई बंदा कहे कि इमाम की जरूरत क्या है, तो मेरे अहले सुन्नत भाइयों, इमाम के बगैर दीन आप तक नहीं पहुंच सकता। मैं वजह बता देता हूं, क्योंकि जो मजल से हुसैन में मेरे सुन्नी भाई आए हैं, वो हमारे मेहमान नहीं, हुसैन इब्न अली के मेहमान। और हुसैन के मेहमान का दिल दुखाना हमारा शेवा नहीं है। मैं चाहता हूं कि जो मजल से शबीर में आया, वो यहां से पैगाम लेके जाए। आप हमसे सवाल करेंगे, जी आपने जिन्हें इमाम माना है, आखिर इमाम की वजह क्या, जरूरत क्या है? पंचायत की सूरत में फैसला आपने करना। कुरान में अल्लाह ने हमें कहा नमाज पढ़ो, हुक्म दिया, कैसे पढ़नी है तरीका नहीं बताया। इतनी आसान करूंगा कि बच्चे भी यहां से समझ गए। नदीम भाई, अल्लाह ने कहा नमाज पढ़ो, आकिमुस्सलात पढ़ो। मेरे मालिक फजर की कितनी रकतें, जोहर की कितनी, असर की कितनी, मगरब कितनी, कितनी देर क़ियाम, रकू में क्या पढ़ना, सजदे में, कुछ भी नहीं पता। रोजा रखो, मुब्तलाते रोजा क्या है, कज़ा कैसे होगा, कसर कैसे होगा। ज़कात दो, गंदम पे कितनी, चावल पे कितनी, ऊंटों पे कितनी, घोड़ों पे कितनी, जिन्स पे कितनी, सोने पे कितनी, नहीं पता। मेरे मालिक आप हुक्म दे रहे हैं, तशरीह क्यों नहीं कर रहे हैं? फरमाया अगर मैं तशरीह करूंगा तो नबी की जरूरत ही नहीं रहेगी। अगर मैंने हर चीज की तफसील ही कुरान में लिख दी, तो फिर तो नबी की जरूरत ही नहीं रहेगी। इसका मतलब है कि सिर्फ किताब काफी नहीं है। अगर सिर्फ किताब काफी होती तो आज स्कूलों में सिर्फ किताबें होती, उस्ताद ना होते, अदालतों में सिर्फ कानून की किताबें होती, जज ना होते। किताब तक समझ ही नहीं आती जब तक किताब मनवाने वाला मौजूद ना हो। लेकिन बात पहले मरहले से बड़ी आसान करके शुरू की है, बड़ी सादा करके। अल्लाह ने मैं हुक्म दिया, तशरीह नहीं की। कुरान आज भी हमारे घरों में है, समझ नहीं आ सकता जब तक नबी की सीरत मौजूद ना हो। खुदा ने एक ही हुक्म दे दिया, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। अब तुमने अपनी जिंदगी में उठना कैसे है, चलना कैसे है, आदाब जिंदगी क्या है, हमसायों के हकूक क्या है, गुलाम के हकूक क्या है, फरमाया ये सारी चीजें तुम्हें मेरे नबी की जिंदगी से मिली। मेरे नबी की जिंदगी का बगौर मुतालिया करो, जो वो करता था वैसे।
اس کا مطلب ہم اللہ کی بارگاہ میں گئے، اللہ نے ہمیں بھیج دیا نبی کے پاس، ٹھیک ہے، بات نبی تک آ گئی جی۔ اب ہم نبی کے پاس گئے ہیں، یا رسول اللہ ہمیں قرآن کی تشریح چاہیے، ہمیں اللہ کے حکم کی تشریح چاہیے۔ اب جو لوگ نبی کی زندگی میں تھے انہوں نے تو نبی کو دیکھ لیا، یہ جو ہم 1400 سال بعد پیدا ہوئے ہیں ہم نے نبی دیکھا نہیں۔ اب ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ نبی اپنی زندگی کیسے گزار کے گئے؟ ٹھیک ہو گیا جی؟ پنچایت کی صورت میں بات سمجھ کے آئیے گا، نعروں والی مجلس چھوڑ دی میں نے۔ اب ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ نبی کی زندگی میں وہ کون سے لوگ تھے جو ہمیں نبی کی زندگی کے بارے میں بتائیں۔ شیعہ سنی دونوں ہیں، بازار میں مجلس ہو رہی ہے، کسی شیعہ گھر میں نہیں کہ صرف شیعوں کی بات ہو، سب کی بات کرتے ہیں۔ 3 طرح کے طبقے ہیں نبی کی زندگی میں جو ہمیں نبی کی زندگی بتائیں گے، ایک اہل بیت، ایک صحابہ، ایک نبی کی بیویاں۔ یہ 3 طبقے ہیں جو ہمیں نبی کی زندگی کے بارے میں بتائیں گے، یا نبی کے خاندان کے لوگ بتائیں گے، یا نبی کے صحابہ بتائیں گے، یا نبی کی ازواج بتائیں گے۔ اہل بیت، ان کی تقلید، ان کی اطاعت صرف شیعہ کرتے ہیں۔ مثلا میں یہ نہیں کہتا کہ اہل سنت انہیں مانتے نہیں، شیعہ کہتے ہیں کہ نبی کے بعد جو بھی پوچھنا ہے وہ اہل بیت سے پوچھنا۔ ہم اہل بیت کے علاوہ کسی سے دین لیتے نہیں۔ میرے اہل سنت بھائی کہتے ہیں کہ صحابہ سے بھی لینا چاہیے، ازواج سے بھی لینا چاہیے، اس لیے ان کی سیاستہ میں جو ان کی معتبر کتابیں ہیں ان میں زیادہ تر روایات صحابہ سے لی گئی ہیں یا نبی کی بیویوں سے لی گئی ہیں۔ ایک گھر میں 2 بھائیوں میں اختلافات ہو جاتے ہیں، لیکن اختلاف ڈنڈے لے کے بازاروں میں آنے کا نام نہیں، گھر کی 4 دیواری میں طے کرنے کا نام۔ آپ یہ سمجھیں کہ یہ گھر ہے، 4 دیواری ہے، ہم شیعہ سنی بھائی ہیں، ہم ابھی بیٹھ کے جھگڑا ختم کر لیتے ہیں۔ میں نے اس لیے اہل بیت کی بات کی نہیں کہ اگر آپ اہل بیت کی بات کروں گا آپ کہیں گے شیعہ خطیب تھا، مجمع شیعہ تھا، بلانے والا شیعہ تھا، اس نے اہل بیت ہی کی بات کرنی تھی۔ میں پہلے صحابہ اور اہل بیت کی بات کر لیتا ہوں۔ تو میرا محترم سنی بھائی، ہم اگر صحابہ سے دین لیں گے تو صحابہ ہمیں نبی کی زندگی کی وہی باتیں بتائیں گے جو گھر سے باہر تھی۔ صحابہ اکرام نبی سے پیار کرتے ہیں، نبی سے محبت کرتے ہیں، نبی کی صحبت میں بیٹھتے ہیں۔ صحابہ اکرام کی عزت کرنی چاہیے، صحابہ اکرام سے پیار کرنا چاہیے۔ میں شیعہ ہو کے منبر سے اس غلط فہمی کو دور کر رہا ہوں کہ شیعہ صحابہ کا انکار کرتے، میں کہتا ہوں صحابہ کی عزت کرنی چاہیے، لیکن صحابہ ہمیں نبی کی وہی زندگی بتائیں گے جو نبی کی گھر سے باہر تھی، اس لیے کہ اللہ نے انہیں قرآن میں روک دیا تھا، خبردار میرے نبی کے گھروں میں داخل نہ ہونا، بغیر اجازت کے میرے نبی کے گھر میں داخل نہ ہونا، اگر جانا بڑھ بھی جائے تو پھر میرے نبی کے گھر کے برتنوں کو بھی آنکھ اٹھا کے نہ دیکھنا۔ اگر ہم بات نبی کی بیویوں سے جا کے پوچھیں تو نبی کی بیویاں ہمیں نبی کی وہی باتیں بتائیں گی جو گھر سے اندر ہے، کیونکہ انہیں قرآن کہہ رہا ہے خبردار نبی کی بیویوں گھر سے باہر نہ آنا۔ انہیں اللہ اندر نہیں جانے دے رہا، انہیں باہر نہیں آنے دے رہا، مجبوری ہماری اہل بیت بن گئے۔ نبی گھر میں ہوتے تھے، یہ گود میں ہوتے تھے، نبی بازار میں ہوتے تھے، یہ کانٹھوں میں بسم اللہ۔ یار کہ بات سمجھ میں آئی؟ مکمل مجلس اپنے اہل سنت بھائیوں کے لیے۔ مجبوری اہل بیت ہے، اہل بیت کے علاوہ دین پوچھ ہی کسی سے نہیں سکتے۔ اہل بیت وہ ہیں جو گھر میں بھی نبی کے پاس تھے، مسجد میں بھی نبی کے ساتھ تھے، بازار میں بھی نبی کے ساتھ تھے۔